जी वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। एक दफ़ा फिर हम आपको राइजिंग पाकिस्तान में वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। और इस वक्त स्टूडियो में मेरी और आपकी फेवरेट मौजूद हैं और डेफिनेटली आप सबकी भी फेवरेट हैं, डॉक्टर नौशीन। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत प्यारी लग रही हैं आप, आपकी हील्स बहुत प्यारी हैं। ओह थैंक यू इम्प्रेस्ड बाय यू, इंस्पायर्ड बाय यू। आइए नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम को किसी और तरफ लेके चलते हैं। ये एक दूसरे की तारीफें करती रहेंगी। इस वक्त हमारी स्क्रीन दो हिस्सों में बंटने वाली है। एक तरफ बाहमी सताइश का सिलसिला चलेगा और दूसरी तरफ राइजिंग पाकिस्तान में कोई काम की बात होगी। नहीं तौसीक, आपकी सॉक्स भी बहुत अच्छी अच्छा, है। फिर ये खुश हो जाएंगे। स्क्रीन एक ही कर लेते हैं। मेरा ख्याल है ये नाउ वी आर टॉकिंग। या नाउ वी आर टॉकिंग। डॉक्टर साहब कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। डॉक्टर नौशीन तकवी जो कि पाकिस्तान की लीडिंग न्यूट्रिशनिस्ट हैं, और आज के दिन खास तौर पर इनको बुलाने का मकसद यही है कि आजकल कुर्बानी के गोश्त की हर तरफ बात हो रही है, तो कुछ आप हमें टिप्स दें जनाब कि वो फ्रीज करना है, नहीं करना है, कितनी देर करना है, कब निकालना है, निकाल के दोबारा से फ्रीज हो सकता है, उसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू कैसे हम इंश्योर कर सकते हैं, और इस हवाले से कुछ टिप्स होनी चाहिए। अच्छा, सबसे पहले तो ये कि चाहे कोई भी कुछ कहे, पर मी बीइंग अ डॉक्टर मेरा ख्याल है कि एक ताज़ा चीज़ और एक फ्रोजन चीज़ में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ठीक है, आप कहीं भी पढ़ लें तो कहेंगे नहीं थोड़ा बहुत न्यूट्रिशनल वैल्यू चेंज होती है, बट आई थिंक कि टेस्ट भी चेंज हो जाता है। जो फ्रीज होता है खाना और गोश्त, और उसको आप दोबारा इस्तेमाल करते हैं, और एक ताज़ा गोश्त। ठीक है, सबसे पहले। और दूसरी चीज़ ये है कि तौसीक अब जब हमने करना है, और हम क्या करते हैं अनफॉर्चुनेटली अपने फ्रीजर्स भर लेते हैं एंड वी थिंक, और मैंने देखा है लोगों 6-6, 8-8 महीने वो गोश्त इस्तेमाल हो रहा है। 6-8 महीने जी, या 6-8 दिन? नो 6 to 8 months तौसीक, फ्रीजर मुंह तक भरा होता है। और पहली तो चीज़ ये है कि ये कुर्बानी है या जो भी आप कर रहे हैं, तो इसके 3 हिस्से होते हैं। वो हमारा जो हमारा दीन, हमारा रिलीजन हमें कहता है एग्जैक्टली उसका एक हिस्सा ज़रूरी है, जो उन लोगों को जाए स्पेशली आजकल के दौर में जिनके लिए ये सब कुछ अफोर्ड करना बहुत मुश्किल हो गया है। ठीक है, आपने क्या किया, होता क्या है कि जो बड़े बड़े पीसेस आते हैं, क्योंकि जनरली यू गेट अ फुल रान और फुल, वो आप उसको आप फ्रीज कर देते हैं, राइट? हर साल डॉक्टर साहब मुझे एक रान भिजवाती हैं। ऊंट की रान, ऊंट की। इस दफा आपको नहीं आएगी, इस दफा हम दे देंगे। एकदम परेशान हो गए हैं। नहीं मैंने कहा ऊंट की रान भेजती हूँ मैं तौसीक को। होता क्या, अब उसको निकाला, उसको अब वो फ्रीज था, उसको डिफ्रॉस्ट किया, उसमें से कुछ पोर्शन यूज किया, और फिर दोबारा से आपने उसको दोबारा फ्रीज करने रख दिया। ये सबसे नुकसानदेह चीज है। अच्छा, हाँ, वंस द फूड आपका जो खाना है वो डिफ्रॉस्ट हो जाता है, उसको 24 घंटे में आपने उस गोश्त को इस्तेमाल करना है। मतलब पका के रख लें, पका के रख लें। और या आप जब फ्रीज करें तो आप पोर्शन ही छोटे रखें। आप ये नहीं कर सकते आधा पाव निकाला फिर वापस रख दिया, फिर पाव निकाला। आप डिफ्रॉस्ट उसमें उसकी सारी न्यूट्रिशनल वैल्यू, और वो आपके लिए नुकसानदेह है, और वो 24 घंटे के बाद आपके लिए किसी फायदे का नहीं रहता। वैसे घर में वो एक माहिर जरूर होता है जो कुर्बानी का गोश्त फिर डाइनिंग टेबल के ऊपर ऐसे सजा के पैकेट बनाने हैं, ये एक हिस्सा ये है, दूसरा ये भी बड़ी महारत का काम है। तो डॉक्टर साहब ये हमें समझाने की कोशिश करिए कि उसी स्टेज पे ही हम पोर्शंस पैकेट ऐसे बनाएं कि फिर वो एक पैकेट निकले और पूरा का पूरा इस्तेमाल। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। चाहे छोटा चाहे बड़ा, चाहे छोटा आपकी जरूरत के मुताबिक है। आपके घर में 2 अफराद हैं, आपके घर में 10 अफराद हैं, आप उसके हिसाब से बनाएं। लेकिन आप ये नहीं कर सकते कि बार बार आप उसको निकालते हैं और फिर कहते हैं अच्छा इतना इस्तेमाल हो गया, बाकी को हम वापस रख देते हैं। हमें साथ साथ इस बात का ख्याल रखें, क्योंकि मेरा डॉक्टर पार्ट भी आ रहा है कि क्योंकि गोश्त खा रहे हैं और इसमें ज्यादातर रेड मीट है। ठीक है, रेड मीट आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद नहीं है। अच्छा, होता क्या है कि कसाई जो हैं ये वैतना टाइम नहीं देते, तो इसमें से चर्बी का पार्ट भी नहीं निकल पाता। तो अक्सर चर्बी के साथ ही वो, चाहे गाय का गोश्त है, दुम्बे का गोश्त है, बकरे का गोश्त है, तो वो आपके लिए थोड़ा नुकसानदेह हो सकता है। एतदाल में खाएं और अपना ख्याल रख के खाएं। इसका मकसद नहीं है कि आप पूरे 10-10 दिन एक ही मीट खाए चले जा रहे हैं। गॉड फॉरबिड अगर आप हाइपरटेंसिव है या आप डायबिटिक है और आपको ब्लड प्रेशर नहीं भी है, तब भी चांसेस है कि आपको ब्लड प्रेशर का, हार्ट इश्यूज, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। रेड मीट का इस्तेमाल विद टाइम कम होता चला जा रहा है। क्यों होता चला जा रहा है? क्योंकि उसमें कोलेस्ट्रॉल भी ज़्यादा होता है, उसमें आपका जो है वो आपके जिस्म में जब जाता है तो पानी का कंटेंट भी आपसे ज़्यादा जज़्ब करता है, आपकी डिहाइड्रेशन के चांसेस होते हैं। तो इसीलिए हम रेड मीट को बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करते हैं। और रेड मीट जो है तौसीक, मैं एक रिसर्च पढ़ी थी, कोलोरेक्टल यानी आपके कोलॉन और रेक्टम के जो कैंसर है, ये बड़ी आंत के 2 पार्ट हैं जिनको कोलॉन और रेक्टम बोलते हैं। इसका कैंसर बहुत कॉमन है, स्पेशली इन मेल्स।
اور اس کا جو لنک وہ کر رہے ہیں وہ ریڈ میٹ کے ساتھ کر رہے ہیں. سو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل, کیونکہ بہت زیادہ جو لوگ گوشت خور ہوتے ہیں دے ویری پراؤڈ آف اٹ کہ ہاں ہم گوشت تو بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں. اس چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے. اور ینگ ایج میں ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, ہارٹ ایشوز, یہ کینسر, یہ ساری چیزیں دیکھنے میں آ رہی ہے. میرا مقصد آپ کو ڈرانا نہیں ہے, اور نہ ہی میں کہہ رہی ہوں کہ ڈرا رہی ہیں آپ. ڈرا آپ نے بہت زیادہ دیا. آپ کو پتہ ہے میں اس وقت سے کیا سوچ رہی تھی جب مجھے پتہ لگا اچھا گوشت کی بات ہو رہی ہے, مجھے بہت اچھی لگتی ہے, میں چربی کے اندر پراپر گوشت کو پکا کے چربی کے تکے کھانا. بولی جا رہی ہیں میں کہہ رہی ہوں ہم نے تو چربی اور ریڈ میٹ کا. اچھا توثیق کتنی دفعہ کھائیں گے آپ ہفتے میں, یا ابھی جب یہ آئے گا 2-3 دن آپ نے کھا لیا, کیونکہ ہم ڈاکٹرز ہیں, وی گیٹ ٹو سی ایمرجنسیز اسپیشلی عید کے دنوں میں, تو وہ جو چیز ہے جو آپ کے لیے سیلیبریشن ہے وہ آپ کے لیے تکلیف کا باعث بن جاتی ہے. بالکل. تو بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کھائیں, میں نے ہمیشہ کہا ہے کھائیں پر اعتدال میں کھائیں. دوسرا یہ ہے کہ جو تم بات کر رہی ہو فاطمہ, چربی اور دمبے کا لیکن وہ ہم نے ڈیلی بیسس پہ تو نہیں کھانا نا. ایبسلیوٹلی لوگ ڈیلی کھاتے ہیں. ہاں وہ پھر خطرناک. روزانہ رات کو ہی ہوتا ہے, محفل لگتی ہے اور پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک کڑھائی بن رہی ہے. دس از واٹ آئی گیٹ ٹو سی, کیونکہ ہم جس کلچر اور جس سوسائٹی میں رہتے ہیں وہاں ایسے ہی ہم پریکٹس کرتے ہیں. اچھا ویسے واقعی درست ہے کہ عید کی, عید قربان کے جو 4 دن ہوتے ہیں, 5 دن ہوتے ہیں, اس میں واقعی میڈیکل ایمرجنسیز بڑھتی ہیں ہاسپٹلز میں. دیکھیے توثیق, ایک تو موسم ہمارا اس دفعہ جو آ رہا ہے وہ بہت ہیٹ ویو چل رہی ہے, ٹھیک ہے. گوشت کو ڈائجسٹ کرنے میں جسم کو لگتا ہے, پھر ہم اس میں بہت سارے مسالہ جات کا استعمال کرتے ہیں, ہم آئل کا استعمال کرتے ہیں, باڈی کو عادت نہیں ہوتی, وہ ہیٹ کو بھی ریئیکٹ کرتی ہے, تو ایونچولی کیا ہوتا ہے ڈائریا, وامٹنگ, فوڈ پوائزننگ, یہ ساری چیزیں, کچھ لوگوں کے بلڈ پریشر ریز کر جاتے ہیں, سارا کچھ ہمیں دیکھنے کو آتا ہے. اور جب یہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے آپ فرسٹ ایڈ ایمرجنسی کے لیے بھاگتے ہیں. ایمرجنسیز ہماری بھری ہوئی ہوتی ہیں, اس میں ڈی ہائیڈریشن بہت دیکھنے کو آتی ہے, جب الٹیاں ہو رہی ہیں, ڈائریا ہو رہا ہے, تو آپ کا, تو یہ اسی لیے بار بار بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے اس کو اس طریقے استعمال کرنا, اور ساتھ میں دہی کا استعمال ضرور رکھیں تاکہ وہ بیلنس ہو جائے, کیونکہ گرمی بھی ہے. بالکل بیلنس ہو جائے. پودینے کی چٹنی رکھیں, دہی رکھیں. ہاں دیکھیں نا, میں اچھی چیزیں بتاتی ہوں. بینگن, ایسے بینگن اور دہی کا جو رائتا ہوتا ہے, بالکل. اس دن کہیں کھانا کھا رہے تھے اور کوئی ہمارے بڑے اچھے بینگن بنے آئے, تو پر توثیق نے جو اپنی ریسیپی شیئر کی نا کہ ان کو فرائی کرتے ہیں ہلکا سا اور پھر اس پہ دہی ڈالتے ہیں, اس سے بیٹھے فاطمہ میرے منہ میں نا بس نہ پوچھو. اور وہ بینگن اور دہی جو ایک بیک بھی ہوتے ہیں وہ بھی بہت اچھی ڈش بنتی ہے. تو وہ اگر آپ ساتھ میں گوشت اور وہ چیزیں کر رہے ہیں تو پھر آپ ساتھ میں کچھ سبزی اور لسیاں, کوئی ایسے مشروبات بھی اپنی ڈائٹ میں ایڈ کر لیں اسی دن. بالکل, لیمو کا استعمال ہے, دہی کا استعمال ہے, پودینے کا استعمال ہے, ہرا دھنیا کا استعمال ہے, یہ ساری چیزیں جیسے توثیق نے بتایا. گھیا کا رائتا ہے, گھیا ہیز اے جنرلی ویری کولڈ امپیکٹ, میں حالانکہ گرم ٹھنڈے پہ نہیں پڑتی لیکن وہ آپ کے معدے کے لیے بڑا اچھا ہوتا ہے. تو یہ چیزیں آپ ساتھ میں رکھیں اور ساتھ میں اپنی وہ بھی انجوائے کریں, تو یہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. اور وہ جو ایک جملہ ہے اس سے خدا رہا دوسروں کو کہنے سے بھی پرہیز کریں, اور اگر کوئی کہہ رہا ہے تو اس جال میں آپ نے نہیں آنا. اور وہ جملہ ہے عید کا دن ہے کچھ نہیں ہوتا, یہ جو ہے عید کا دن ہے کچھ نہیں ہوتا, یا عید کی سیلیبریشن ہے, اب آپ ظاہرہ دعوت بھی ہوگی, کوئی آ رہا ہے, کوئی جا رہا ہے, اور اس میں پھر آپ بھی کہتے ہیں اچھا یار اب برا لگ رہا ہے کھا لیتے ہیں, تو اس میں پھر وہ اوور ایٹنگ ہو جاتی ہے. جو کچھ نہیں ہوتا والا جملہ ہے نا, اس سے بچنا ہے. اس کو بچنا ہے, بیکاز آپ اپنی جسم کو, اپنی باڈی کو, اپنی ڈیمانڈ کو خود اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. لوگوں کے کہنے پہ نہیں جانا, کیونکہ وہی والی بات ہے کہ رحمت جو ہے وہ زحمت کی طرف نہ چلی جائے نا, اور آپ پھر پریشان ہو کے ادھر ادھر بھاگ رہے ہوں گے. اچھا ڈاکٹر نوشین, مجھے ایک چیز بتائیں, یہ تو اب ہے کہ ہمارے پاس فریزرز اور ڈیپ فریزر اتنا کچھ ہے, تو جو ہے ہم گوشت کو اندر رکھ لیتے ہیں. آپ کے وقت میں کیا ہوتا ہے؟ یہ پوچھنا چاہ رہی ہیں, کہنا یہ چاہ رہی ہیں, میں نے ذرا آسان کر دیا. ہاں بیٹا, میرے وقت میں جو ہے میں نے سنا ہے, ٹھیک ہے. اب توثیق نے مانا کہ میں اسٹون ایج کی ہوں, لیکن جو ہے وہ مجھے جہاں تک یاد ہے میں سنتی, ایک الماری سی ہوتی تھی جس میں میں نام توثیق بتا سکتے ہیں. نہیں, اب یس کریے, نام آپ بتائیں تو پھر آپ کو انعام ملے گا. نہیں تو وہ ہوا سرکولیٹ کرتی تھی اس میں سے, کہتے تھے نعمت خانہ. نعمت خانہ, اس کبٹ کو نعمت خانہ کہتے تھے. اس بالکل آپ بتا سکتے ہیں, مجھے تو تھوڑا پتہ ہے. جیسے آپ کا گھروں میں ابھی جو جالی کا دروازہ ہوتا ہے, اس کی جو جالی ہوتی ہے, آپ سمجھے کہ ایک ایسی ایک فریج ہے, ٹھیک ہے, بالکل ایک فریج کے سائز کی چیز. ابھی بھی اگر کسی کے گھر میں نعمت خانہ ہے تو آپ اپنی تصویر کھینچ کے آپ ہمیں ضرور بھیج سکتے ہیں. تو آپ سمجھے ایک فریج ہے جس کے چاروں طرف جالی کی لکڑی اور جالی کا بنا,
तो वो हवा आ रही है, ना मक्खियां अंदर जा रही हैं, ना मच्छर अंदर जा रहे हैं, लेकिन हवा क्रॉस कर रही है और खाना खराब नहीं हो रहा। उसको नेमत खाना नाम देखिए कितना खूबसूरत, और वो भी कुछ आप मतलब दो दिन से ज्यादा उसमें आप नहीं कर सकते। एग्जैक्टली। और वो आई थिंक वो सबसे बेस्ट चीज़ थी, जो फ्रीजर जब से आए हैं उन्होंने हमें जो है ढेर सारा स्टोर करने की तरफ लगा दिया है। और मेरा ख्याल है कि नेमत खाना जो था, जो मेरे ज़माने में होता था, मैं वही इस्तेमाल करती थी। डॉक्टर साहबा, थैंक यू वेरी मच, बहुत इंफॉर्मेटिव सेशन था। हंसी मजाक में हमने बात की, लेकिन जो अहमियत है इस बात की वो अपनी जगह पे है, जो कि जैसा कि डॉक्टर नौशीन ने कहा कि रेड मीट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल और इंटरमिटेंट इस्तेमाल, साथ ही 3-4 दिन जो ईद के 3-4 दिन उसमें आप सुबह शाम रेड मीट खा रहे हैं, तो अब ध्यान से, मैदा अपना ही है, बिल्कुल, जिस्म अब पेट अपना ही है, पेट अपना ही है, बिल्कुल पेट अपना है, इसका खास ख्याल रखें। ऑल द बेस्ट, थैंक यू वेरी मच। हम चल के लेंगे एक छोटा सा ब्रेक फातिमा, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आपके कुछ सोशल मीडिया मैसेजेस होंगे।